ये 4 ज़रात हो गए, 3 पहले दिखाए। यहाँ पे आने के लिए तकरीबन 10 मिनट आप लोगों के लगेंगे। ये मस्जिद फतह था, यहाँ 10-15 मिनट आप लोगों को मस्जिदुल हरम से लगेंगे। ये सीधा रास्ता है। सी अभी मैं जाता हूँ आगे मस्जिदुल हरम की ज़ियारत कराता हूँ। सामने मेट्रो बस खड़े, ये मेट्रो का स्टॉप है। यहाँ से 10 नंबर बस मस्जिद आयशा भी जाते हैं, मस्जिद जोराना भी जाते हैं। मस्जिद जोराना 10 नंबर बस का आखिरी स्टॉप है और मस्जिद आयशा जाते वक्त आप लोगों ने 34 नंबर स्टॉप पे उतरने, फिर 12 नंबर बस में बैठने, वो सीधा मस्जिद आयशा जाते हैं। वो जो जरवल वाली साइड से जाते हैं वो वाला बस। और ये सामने यहाँ से काउंटर है, यहाँ से आप लोगों ने टोकन लेने, 4 रियाल का टोकन है। इसके टोकन में 2 घंटे का टाइम होता है। माशाल्लाह सुबह सुबह का ये खूबसूरत व्यू है। अभी मैं आगे जाता हूँ, आगे ज़ियारत कराता हूँ। सुबह सुबह के टाइम पे यहाँ पे ये कबूतर बहुत ज़्यादा होते हैं। ये पार्किंग है इंतज़ार गाह हाजियों का। यहाँ तक ये टैक्सी आते हैं। यहाँ से भी मस्जिद आयशा, मस्जिद जोराना, गार हिरा, गार सोर, मीना, मुज़ल्फ़ा, अरफ़ात, मस्जिद आयशा, मस्जिद जोराना, यहाँ तक आते हैं। फिर यहाँ से आप लोगों ने इस तरफ पैदल जाने मस्जिदुल हरम में। ये किंग सलमान गेट बन रहे हैं यहाँ पे। ये हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जय पैदाइश की तरफ जाएगा। इस साइड वर्कर जा रहे, इस साइड हाजी जा रहे। अभी मैं जाता हूँ अंदर ज़ियारत कराता हूँ। सामने इस साइड से मैं आया, ये गज़ा पार्किंग की तरफ से आया हुआ है। ये एक ही रास्ता है, वो बड़ा बिल्डिंग जो है वहाँ पे वो ज़ियारत है। इस तरफ सारा कंस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट है। और ये सामने जो जगह, ये छतरी जो लगी है, यहाँ तक एम्बुलेंस में जनाजे आते, फिर यहाँ से आगे वो छोटी छोटी गाड़ियों में लेके जाते जो इस साइड खड़े 5 नंबर गेट के अंदर पड़ाते। ये जो है लूस्ट एंड फाउंड, आप लोगों से जो भी चीज़ गुम हो जाए यहाँ पे आके मालूमात करें, या अगर आप लोगों को गुमशुदगी का जो भी चीज़ मिल जाए तो यहाँ पे जमा करें। इस साइड हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश है। यहाँ पे उनका पैदाइश हुआ था। अभी लाइब्रेरी है, मकतब मक्कतुल मुकरमा। ये दूसरी साइड ये जो है यहाँ पे लोग बैग रखते, फ्री सामान रखते। ये 2 टनल जो है यहाँ से लोग जाते मीना, मुज़ल्फ़ा, अरफ़ात। और ये माबद जिन वाला पार्किंग है, यहाँ से ये बस अजीज़ा की तरफ फ्री जाती है। और ये जबल कुबैश, यहाँ पे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़ो के चांद के 2 टुकड़े किए थे। अभी 1-2 ज़ियारत और है, मैं वो भी कराता हूँ। WC9 जो है ये अबू जहल का घर था पहले, अभी टॉयलेट है। इस तरफ वो सामने जो है ये फ्री व्हील चेयर का दफ्तर है। अगर आप लोग को चाहिए तो जिसको कराने उसको साथ लाजमी लेके आने। और ये यहाँ पे फ्री जमजम वाटर आप लोग यहाँ से भरे। अभी मैं जाता हूँ आगे ज़ियारत कराता हूँ। सामने जो है सफ़ा मरवा का 25 नंबर गेट है। ये लाल ब्रिज के नीचे यहाँ पे आके ये लकीर वाला मार्बल जो है ये हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का घर था पहले। ये लकीर वाला मार्बल यहाँ पे जितना भी है ये उनके घर की निशानी है। ये सामने जो है अबू जहल का घर था पहले, अभी टॉयलेट है। ऐसे लीजिए आगे जिस जगह से दिखाया वो जेंट्स था। और ये फ्री बाल काटने वाले सऊदी की हुकूमत ने यहाँ पे लगाया। जैसे आप लोग सफ़ा मरवा से निकले यहाँ फ्री बाल काटे। ये रास्ता स्ट्रेट WC3 जियाद रोड, इब्राहिम खालिद रोड, हिजरा रोड, ऊपर ब्रिज भी गया, नीचे भी गया है। और ये सफ़ा मरवा का बिल्डिंग है, जितने फ्लोर है सफ़ा मरवा के। ये बाबुल सलाम से लोग एग्जैक्ट आ रहे। आगे जो है जैसे ये काम की जगह ख़त्म हो जाए, ये जो जगह बनी है दाएं तरफ 19 नंबर गेट है, बाबुल सलाम गेट है। वहाँ से लोग उम्रे के लिए जाते। जगह बनी है दाएं तरफ 19 नंबर गेट है, बाबुल सलाम गेट है। वहाँ से लोग उम्रे के लिए जाते। उस साइड 1 नंबर गेट है और 79 नंबर गेट है। अभी मैं जाता हूँ काबा शरीफ की ज़ियारत कराता हूँ। हमने जो गेट है ये सफ़ा मरवा के सारे फ्लोरों पे गया हुआ है। 16 नंबर गेट है और ये बाबुल सलाम गेट है, 19 नंबर गेट है। यहाँ से लोग उम्रे के लिए जाते। ये एक ही गेट है इस साइड। अभी मैं जाता हूँ अंदर काबा शरीफ दिखाता हूँ। सुबह सुबह का टाइम है, यहाँ से काबा शरीफ की ज़ियारत करें। माशाल्लाह बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। मैं नीचे आया काबा शरीफ के पास। आज मंगल का दिन है, 7:45 बजे का टाइम है। तारीख़ है 12 अगस्त 2025। माशाल्लाह काबा शरीफ की लाइव मनाजर आप लोग देख रहे हैं। या अल्लाह जो भी ये लाइव मनाजर देख रहे हैं उनको फैमिली समेत इसी रमज़ानुल मुबारक में उम्रे की सादत नसीब फरमा, 2000 हज की सादत नसीब फरमा फैमिली समेत। या अल्लाह जो भी आपके घर आना चाहते हैं या अल्लाह उनकी ये दिली ख्वाहिश इस काबे की खातिर या अल्लाह उनकी इस मुराद को पूरा फरमा। या अल्लाह हम बहुत गुनाहगार है, खताकार है, या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। या अल्लाह जितने लोगों ने भी दुआओं का बोला हुआ है, या अल्लाह जिनको औलाद नहीं है उनको
نیک اور صالح اولاد عطا فرما یا اللہ، جو قرضدار ہیں ان کے قرض اتار دے یا اللہ، جن کی شادیاں نہیں ہوئی ان کے اچھی خاندانوں میں شادیاں کرا دے یا اللہ، جو بیمار ہیں ان کو اچھی صحت اور تندرستی عطا کرے، جو پریشان ہے یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے یا اللہ، جو بھی جس مشکلات میں بھی ہے یا اللہ ان کی مشکلاتوں کو دور فرمائے یا اللہ، ہم بہت گنہگار ہیں یا اللہ، ہم پہ اپنا فضل و کرم فرما یا اللہ، ہم پہ اپنا فضل و کرم فرما یا اللہ، ہم کو اپنے رحمت کی سائے کے تلے رکھنا ہے یا اللہ، ہم بہت گنہگار ہیں یا اللہ، بہت خطائی ہوئی ہے، بہت گناہی ہوئی ہے یا اللہ، ہمارے اس خطاؤں کو، ان گناہوں کو معاف فرما یا اللہ، ہم بہت گنہگار ہیں یا اللہ، ہماری حال پہ رحم فرما یا اللہ، ہماری حال پہ رحم فرما یا اللہ، جن کے ایگزام ہیں ان کو اچھی مارکس سے پاس فرما دے یا اللہ، جن کا اولاد ہے یا اللہ ان کو حفظ قرآن بڑا کر دے یا اللہ، ان کو حفظ قرآن بڑا کر دے یا اللہ، ہمارے حال پہ خصوصی رحم فرما یا اللہ، ہم بہت گنہگار ہیں، خطا کار ہیں یا اللہ، ہماری حال پہ رحم فرما یا اللہ، تو بہت غفور رحیم ذات ہے یا اللہ، تو بہت غفور رحیم ذات ہے یا اللہ، ہم تو دعا مانگنے کی طریقہ بھی نہیں آتی، ہماری اس ٹوٹی پھوٹی ہوئی دعا کو اپنے دربار میں قبول اور منظور فرما، آمین یا رب العالمین۔ میں جاتا ہوں دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں، میں دوسری سائڈ یہاں سے کعبہ شریف کی زیارت کرے ماشاءاللہ، یہاں پہ انڈونیشیا کا ایک گروپ کھڑے، بہت بڑا گروپ ہے، سب نے نیلے کلر کا نشان لگایا ہوا ہے، آج تاریخ ہے ماشاءاللہ 12 اگست 2025 منگل کا دن ہے، ابھی 5 منٹ کم 7 بجے کا ٹائم ہے ماشاءاللہ، طواف کعبہ کی یہ خوبصورت جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ یہاں پہ زمزم پانی ہے ماشاءاللہ، پوری حرم شریف کی ویو دیکھے، بہت رونق ہے، مسجد الحرم میں عمرہ گیٹ کی میناریں، یہ سینٹر میں جو ہے یہ فات گیٹ کی میناریں یہ والے ماشاءاللہ، صبح صبح کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کعبہ شریف کا، یہ انڈونیشیا کا وہ گروپ جو ہے ابھی جا رہے ہیں صفا مروہ کی طرف، یہاں پہ صفا مروہ ہے، آگے سے میں پھر دکھاتا ہوں ماشاءاللہ، وہاں پہ ایک انڈونیشیا کا گروپ ہے، سبحان اللہ، صبح صبح کی یہ خوبصورت جو آپ لوگ دیکھ رہے، اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، روز رسول پہ حاضر نصیب کرے یا اللہ، جتنے لوگ بھی دعاؤں کے لیے بولتے ہیں ان کے جو شرعی حاجات ہے یا اللہ، اس کعبے کے خاطر ان کی اس شرعی حاجاتوں کو پورا فرما یا اللہ، ہم بہت گنہگار ہیں، بہت خطا کار ہیں یا اللہ، ہماری حال پہ رحم فرما یا اللہ، ہماری حال پہ رحم فرما، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک جو بھی بھائی، جو بھی بہن یہاں کام کی خواہش مند ہے، اللہ پاک ان کو اپنی گھر کے غلام بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ اس طرح ہم کو اللہ پاک نے یہاں پہ موقع دیے، الحمدللہ میں 7 سال سے یہاں پہ موجود ہوں، 7 سال سے یہاں پہ یہ ماربل جو لگ رہے یا بھی یہ نیا ڈیزائن جو بنا یا اور یہ زمین والا ماربل جو لگ رہے، جتنے بھی ماربل لگ رہے یہاں پہ الحمدللہ سارا ٹرانسپورٹ میرے پاس ہے، 7 سال ہو گئے یہاں پہ، میں نے 2 سال لیبری کی تھی، ابھی الحمدللہ سپروائزر ہوں، اور یہاں پہ یہ جتنا پتھر لگتے ہیں یہ سارے میرے انڈر ہے، الحمدللہ میں ٹرانسپورٹ میرے ذریعے آتا ہے حرم شریف میں۔ صحیح، ابھی میں دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں، میں آیا عبداللہ گیٹ کی طرف، یہاں سے کعبہ شریف کی زیارت کرے، بالکل خطیم کے سامنے کھڑا ہوں ماشاءاللہ، یہاں پہ بھی انڈونیشیا کے 2 بڑے بڑے گروپس موجود ہیں، سبحان اللہ، کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے۔ آج تاریخ ہے 12 اگست 2025 ماشاءاللہ، کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے، بہت رونق مسجد الحرم میں ماشاءاللہ، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، جس طرف بھی جاؤ، جس طرف بھی دیکھو ماشاءاللہ انڈونیشیا کے لوگ ہی نظر آئیں گے آپ لوگوں کو ماشاءاللہ، کعبہ شریف کی یہ خوبصورت ویو ہے، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے ماشاءاللہ، کعبہ شریف کی لائیو مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو نصیب کرے۔ یہ دیکھیں انڈونیشیا کی گروپ ہے، جس طرف بھی دیکھو ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اس سائڈ یہاں پہ بھی سارے انڈونیشین ہیں جو ہاتھ ہلا رہے،
اور وہ سامنے صفا مروہ کا راستے، یہاں سے لوگ جاتے ہیں صفا مروہ پہ. یہاں پہ اندر جا کے دائیں طرف گراؤنڈ فلور کا راستے، تھوڑا آگے جا کے بائیں طرف سیڑھی. صفا مروہ کے جتنے بھی فلور ہیں وہاں پہ سارے فلوروں کا راستہ ہے. ماشاءاللہ صبح صبح کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسجد الحرم کی، کعبہ شریف کی. سبحان اللہ. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو کعبہ شریف کی جانت نصیب کرے، روزی رسول پہ حاضری نصیب کرے.